अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान आलमी मीडिया पर छाए हुए हैं और हर इंटरव्यू उनका जो है वो बड़ा तेल का खेज़ है और वो पूरी आलमी मीडिया को एक नई खबर देता है। आज उन्होंने जो सहाफ़ियों से मुलाकात की, अफ़गानिस्तान के जो एक वफूद आया हुआ था मीडिया का, उसमें उन्होंने तमाम तर उन चीज़ों को सामने रख दिया जो अशरफ गनी के साथ मुलाकात में हुई थी। क्या मांगा अशरफ गनी ने इमरान खान से उस मुलाकात के अंदर, आज उसका उन्होंने पहली दफ़ा मीडिया पे इजहार किया। सिलसिला अली खेल के हवाले से उन्होंने अपना एक जानदार मौक़िफ़ पेश किया और इसके अलावा बहुत सारी ऐसी जो मनफियत भरी हुई है अफ़गानिस्तान के मीडिया के अंदर, उन लोगों के अंदर, आज उसको ज़ायल करने के लिए उन्होंने एक भरपूर अंदाज में ज़बरदस्त एक शानदार किस्म का इंटरव्यू दिया। उसके कुछ अहम नुकात मैं आपके सामने रखता हूँ। उनसे सवाल किया गया अफ़गानिस्तान की एक रिपोर्टर की जानिब से कि तालिबान जो है वो लोगों को घरों में घुस कर मार रहे हैं, इस पे आपका क्या मौक़िफ़ है, और अगर ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तो फिर इस पे आप क्या कहेंगे। ये बड़ा मुश्किल सवाल था। इमरान खान ने इस पे बिल्कुल दो टोक अंदाज में वजाहत की कि इससे हमारा क्या ताल्लुक़ है। तालिबान अगर किसी को घरों में घुस कर मारते हैं, इससे हमारा कोई वास्ता नहीं है, हम जवाबदेह नहीं है इस पे। ये तालिबान का मसला है, ये अफ़गानिस्तान की हुकूमत का मसला है। हम कोई तालिबान के स्पोक्स पर्सन नहीं है कि आप उनकी बातें हमसे पूछें, या तो ऐसा हो कि वो ये सब हमारे कहने पे कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फिर उन्होंने इस बात की वजाहत की कि 20 साल से आप लोग तालिबान के ख़िलाफ़ लड़ रहे थे और अब आपके पास सिर्फ दो चॉइस रहती हैं। एक, अफ़गानिस्तान की हुकूमत के पास, उन तमाम लोगों के पास जो इस वक्त ये नैरेटिव डेवलप करते हैं कि ये सब कुछ पाकिस्तान करवा रहा है, तो उनके पास सिर्फ दो चॉइसेस हैं। अगर ठीक है, आप लोग ये समझते हैं कि तालिबान इतने बुरे हैं, तो आप उनके साथ लड़ें, उनके साथ करें फाइट और मारें उनको और उनको वापस पसपा करें और आप अपनी हुकूमत बना लें। और दूसरी चॉइस आपके पास ये है कि आप उनके साथ मुफाहमत करें, आप उनके साथ कोई पॉलिटिकल डायलॉग करें और आप एक इंक्लूसिव हुकूमत बनाएं। और जब इंक्लूसिव हुकूमत बन जाएगी तो आपके बहुत सारे मसले ख़त्म हो जाएंगे। इस पे आप बार बार पाकिस्तान को ब्लेम करते हैं, तो इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है। ये पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो अफ़गानिस्तान के अंदर अमन चाहता है। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसने सबसे ज़्यादा कोशिश की कि पाकिस्तान के अंदर अमन आए, और ये पाकिस्तान का हौसला है कि हम 30 मिलियन जो रिफ्यूजीज़ हैं, जो उनको हम होस्ट कर रहे हैं, हम उनको पिछले 30 से 40 साल जो है वो उनको हमने रोज़गार दिया, यहाँ हमने उनको होस्ट किया। और फिर हम पे अशरफ गनी जो है वो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं जी कि आपके लोग यहाँ से अंदर चले जाते हैं, अफ़गानिस्तान की सरहद के अंदर जाकर वहाँ कार्रवाइयाँ करते हैं। और उस लड़की का सवाल ये भी था कि अभी कुछ डेड बॉडीज़ जो है वो अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान आई हैं। तो इस पर इमरान खान ने कहा कि देखें, जब ये 30 मिलियन लोग हैं तो ये रोज़ाना तकरीबन 30,000 लोग अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान आते जाते हैं, कुछ पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान जाते हैं। तो हम ये कैसे चेक कर सकते हैं कि कौन दहशतगर्द है, कौन दहशतगर्द नहीं है। और पहले तो एक डेविड लाइन थी, वो सिर्फ एक लाइन थी और वो कोई रिकॉग्नाइज लाइन नहीं थी। अब हमने इतना खर्चा करके उसके ऊपर फेंस किया है, उसके ऊपर एक जंगला लगाया है। और फिर ये बात भी आप याद रखें कि हमारा क्या मफाद हो सकता है अफ़गानिस्तान के अंदर जंग का, हमारा क्या मुफाद हो सकता है अफ़गानिस्तान के अंदर बदअमनी का, या हमारा क्या मुफाद हो सकता है किसी एक ग्रुप को सपोर्ट करने का अफ़गानिस्तान के अंदर। हम तो इस पे बहुत क्लियर हैं, मेरी हुकूमत इस पे बहुत क्लियर है। हमारा कोई मुफाद नहीं है अफ़गानिस्तान के अंदर कौन हुकूमत बनाता है। जो भी हुकूमत आवाम बनाएगी हम उसको तस्लीम करेंगे। खान साहब ने इस पे ये भी कहा कि ठीक है, 90 की दहाई में पाकिस्तान के ऊपर ये इल्ज़ाम था, पाकिस्तान एक ग्रुप को जो है वो सपोर्ट करता है, तो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक डेप्थ थी, पाकिस्तान का एक इंटरेस्ट था कि वहाँ प्रो पाकिस्तान गवर्नमेंट बने या प्रो पाकिस्तान जो ग्रुप से वो स्ट्रांग हो। और उसकी एक वजह थी, उसकी वजह ये थी कि हम ऑलरेडी एक महाज पे हिंदुस्तान के साथ लड़ रहे थे और उस वक़्त हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते थे कि हमारा दूसरा महाज भी ऐसा खुले। चूँकि अफ़गानिस्तान बिल्कुल प्रो इंडिया हो गया था, तो ये हम अफोर्ड नहीं कर सकते थे कि भारत का तसल्लुत अफ़गानिस्तान के अंदर हो और हम दो महाज़ों पे लड़ें। तो इसलिए 90 की दहाई में जो हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ थी उसकी बात तो समझ आती है। लेकिन मेरी हुकूमत में हम बिल्कुल ऐसा, हमारी कोई ऐसी पॉलिसी नहीं है। हमारी सिर्फ़ और सिर्फ ये पॉलिसी है कि एक पुरअमन अफ़गानिस्तान हो और उसका सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है वो पाकिस्तान को होगा। अगर अफ़गानिस्तान के अंदर जंग लगती है तो वो सिविल वार पाकिस्तान को भी इफ़ेक्ट करेगी, वो पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों को इफ़ेक्ट करेगी। तो हमारी हुकूमत
تمام ان گروپس کو یا اس حکومت کو تسلیم کرے گی جس کو افغانستان کے لوگ جو ہے وہ منتخب کریں گے۔ دوسرا سوال تھا ناظرین وہی جو ان لوگوں کا ایک مائنڈ سیٹ ہے پاکستان کے حوالے سے، پاکستان کی حوالے سے ان کو جو ہندوستان فیڈ کرتا رہتا ہے، ان کے ذہنوں میں نفرت بھرتا رہتا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ سوال ان سے پوچھا گیا کہ کیا اشرف غنی کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوئی اور اس ملاقات کے بعد آپ کے تعلقات خراب ہوئے، اور اسی کے ساتھ سوال یہ بھی تھا کہ سلسلہ علی خیل پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ عمران خان نے کہا جی کہ اشرف غنی کو بھی یہ سب کچھ میں نے بتایا جو آج میں آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن اشرف غنی کا مطالبہ کیا تھا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اشرف غنی کا مطالبہ یہ تھا کہ آپ بارڈر کو سیل کر دیں، جو بھی فیملیز آپ کی افغانستان کی لوگوں کی جو ریفیوجیز ہیں ان کی پاکستان میں رہتی ہیں ان کا داخلہ بند کر دیں، ان کو افغانستان کے اندر نہ جانے دیں۔ اور پھر اشرف غنی کی ان سے بھی زیادہ خطرناک ڈیمانڈ یہ تھی کہ جو طالبان کی فیملیز پاکستان کے اندر رہتی ہیں آپ ان کے اوپر فوجی کارروائی کریں۔ یہ وہ وجہ تھی جو تعلقات خراب کرنے کی وجہ بنی اور جس کی وجہ سے بہت زیادہ کشیدگی بھی آپ کو میڈیا پہ دیکھنے کو ملی۔ تو اس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے اشرف غنی کو یہ بات کی کہ ٹھیک ہے ایک جوائنٹ کنٹرول سسٹم بناتے ہیں، چونکہ بہت سارے جو افغانستان کی جو پشتونز ہیں وہ یہاں آباد ہیں، ان کی بہت ساری فیملیز ان کے خاندان یہاں آباد ہیں، تو یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم ان کو جیل میں ڈال دیں، ہم ان کے اوپر تشدد کریں۔ ہم یہی کر سکتے تھے کہ اس کے ذریعے طالبان کو ہم نے مجبور کیا کہ آپ مذاکرات کریں، اور غنی یہ چاہتا ہے کہ میں ان لوگوں کے اوپر ایک دفعہ پھر فوجی کارروائی کروں، تو یہ میرا دو ٹوک انکار ہے۔ ہم کسی بھی صورت اب پاکستان کے اندر کوئی بھی ایسی فوجی کارروائی نہیں کریں گے۔ سلسلہ علی خیل پہ انہوں نے کہا کہ انتہائی معذرت کے ساتھ جو ریکارڈ سلسلہ علی خیل نے فراہم کیا، جو اس کا موقف تھا وہ، اور جو پولیس نے کارروائی کی، جو پولیس نے سی سی ٹی وی کیمراز کی مدد سے، فوٹیجز کی مدد سے چیزوں کو باہر نکالا اور تفتیش کی، وہ اس میں بہت زیادہ تضاد پایا جاتا تھا۔ سلسلہ علی خیل کلیم یہ کرتی ہے کہ اس کے اوپر تشدد کیا گیا، کیمرے میں ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ وہ یہ کلیم کرتی ہے کہ اس کا سیل فون چھینا گیا، ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ تو انہوں نے اس چیز کی بھی بھرپور انداز میں وضاحت کی کہ سیف سٹی جو کیمرے تھے انہوں نے حقائق کو سامنے رکھا، اور ہم لوگ یہ چاہتے تھے کہ افغانستان کی جو سفیر کی بیٹی ہے وہ ہمیں حقائق دے، ہم ہمیں ان کی طرف سے جو ہے وہ اس کیس کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے پورا تعاون درکار تھا، لیکن انفارچونیٹلی وہ لوگ پاکستان سے واپس چلے گئے۔ اور اب یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ اپنا بیانیہ ہم پہ مسلط کریں۔ اور پھر ساتھ ساتھ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ جس کے بارے میں شاید بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ اب ان کو بتایا گیا کہ اب افغانستان کی ایک ٹیم جو ہے وہ پاکستان آ رہی ہے جو اس سارے معاملے کو جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کرے گی۔ تو میرے خیال میں اس انٹرویو کے بعد بہت ساری چیزیں ایک دفعہ پھر کلیئر ہوئی ہیں، اور اس تمام ان قوتوں کے منہ پہ ایک زبردست تماچا لگا ہے جو ہمیشہ پاکستان کو بلیم کرتے ہیں، ISI کو بلیم کرتے ہیں کہ پاکستان یا یہ ISI جو ہے وہ طالبان سے یہ سب کچھ کروا رہی ہے۔ تو میرے خیال میں اس جاندار موقف اور اس سے مدلل موقف نہیں ہو سکتا جو عمران خان نے پیش کیا، اور ان کی انٹرویوز آج ہر جگہ پہ ہیڈ لائنز بن رہے ہیں۔ بہت سارا جو ویسٹرن میڈیا ہے ان کو اٹھا رہا ہے، ان کو اس کے اوپر خبریں بنا رہا ہے۔ اجازت دیجیے، آپ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔